अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो? उम्मीद करें ना ठीक हो। सो मैं थोड़ा भरा मलिक हमीद जी। दोस्तों, पिछले दिहाड़ों के विच 2 दिहाड़े पहले तुसां डिठा है कि लादी गैंग दा पुलिस मुकाबला थी है, जिंदे विच एक सब इंस्पैक्टर शहीद हो गए, प्राय जख्मी थी गए। लादी गैंग दा बड़े अरसे तो एक चर्चा आंदा पी। सारे दोस्तों को पता है कि लादी गैंग थी पे सोशल मीडिया के उत्ते भी हर पासे। तो दोस्तों, अज मैं थोको ये दसावना चाहना कि लादी गैंग की इब्तदा किवें थई है। अक्सर दोस्तों को इस गल का इल्म कोनी कि ये जड़ा लादी गैंग है ये बना किवें है, ते लादी है कौन। क्या लादी नां दा जड़ा बंदा है, क्या ये गैंग उस बनाया है? क्या जड़ा लादी नां दा बंदा है, क्या वो क्रिमिनल है, वो बदमाश है, डाकू है, केश है? अज लोगों को मैं एक बड़ी कीमती मालूमात देंदा पिया। अक्सर दोस्तों को इस गल का इल्म कोनी कि लादी कौन है। तो दोस्तों, असल जड़े लादी हैं ना, ये कोई जराइम पेशा लोग नहीं, ना ही इन्हां दा जराइम नाल कोई दूर दूर तक वास्ता है। शरीफ आदमी ने शरीफाना तौर पर अपनी जिंदगी बसर करेंदे पे हैं। असल ये इन्हां दी आपस की दुश्मनी है। दुश्मनी कहने नाल है एक हमसाए हैं, 2 कबीले हैं, ये हमसाए हैं, ढोरे ते ये लादी। इन्हां दी आपस रिश्तेदारियां भी हैं, एक बंदा रिश्ते नाते भी थे हुए हैं, बन्ने सांझी भी इन्हां दी है। एक को बन्ना है, एक बन्ना इन्हां ने यारियां दोस्तियां प्यार मुहब्बत सब कुछ इन्हां दा एक बैद नाल है। आवन वंजन गमी खुशी सारा कोई परेशानी को नहीं। लेकिन जिसले तकदीर बंदे को विलाका देवे ना, तो उस लिए कोई सबब ऑटोमैटिक बन वैंदा। लादियां दा ते ढोरां दा क्योंकि बन्ना है मुश्तरका, उस बन्ने दे उत्ते कुछ दरख्त वगैरह हैं। जिसले दरख्त कट्टण दा टाइम आए, इन्हां दा आपस में रौला पै गया। ये लादी वाले जड़े हैं ना, लादी ग्रुप वाले, ये आदे हैं भाई ये साडन ते ढोरे आदे हैं साडन। सब तो पहले मैं थोक दसा चाह, ये लादी नां दा जड़ा बंदा है ना, ये 25-30 साल पहले की गल है। वो एक बजुर्ग आदमी है, 80 साल का सफेद रेश बजुर्ग है। उनका नां लादी है, ना तो वो कोई जराइम पेशा बंदा है, ते ना ही वो कोई क्रिमिनल आदमी है। एक 80 साल का बजुर्ग दोस्तों, वो किवें कोई क्राइम कर सकता है, या मेरी जहनी तो नहीं आता। क्योंकि रोला इन्हां दा पै गया ये दरख्तों तो रोला पिया, तो ये एक बार हाथ पाई भी थी, तो जिमें छोटा मोटा लड़ाई झगड़ा होंदा उवें इन्हां दा थिया। लादी कमज़ोर हैं ढोरां दे निस्बत, क्योंकि मार खादी खड़े हैं लादी। इन्हां को इतनी पावर ते इतनी जुरत नहीं जो ये उन्हां नाल मत्था गिने ना ढोरां नाल। इन्हां कानून का सहारा गिदा, कानून का दरवाज़ा खटखटाया ने, इन्हां थाने ते गए दरखास्त दी ने भी सारे नाल ढोरां ज़्यादती की है, साकू मारा कुट्टा इन्हें, साढ़े दरख्तों ते भी कब्जा कर गए थे, तुसा मेहरबानी करके सारी दाद रस्सी की वही। इतों थी इवें कि बात एक गलबन जीवन नां दा बंदा है या हैदर नां दा बंदा है, इवें है। पुलिस वाले उसको गिरफ्तार करके थाने ते गिन गए।
جڑے تھانے تے گھن گئے اتھاں اس کو ہارٹ اٹیک تھیندا ہے جڑے ہارٹ اٹیک تھیندا ہے وہ بندہ اتھاں فوت تھی ویندا ہے جڑے بندہ اتھاں فوت تھیندا نا تو انہاں دشمنی دی تدا اتھاں شروع تھی ویندی ہے اس ٹائم ڈھوراں آکھائی لادیاں کو بھئی اے بندہ ہن تھوڑے کھاتے چے ایندا اساں تھوڑے کول پور چیسو بھاویں کچھ تھی وینے بندہ تو مویا تھانے دے وچ اے غریب تا ماری بھی نہ کھڑوتے بندہ تا اللہ دی اے نال ہارٹ اٹیک نال فوت تھی گیا تھانے دے وچ لیکن انہاں دا جڑا پہلے رولا چلدا پیا درختاں دے راہ تے چلدا پیا یا رڑ دے راہ تے چلدا پیا تو یہ دشمنی انہاں دی جڑے انہاں دا بندہ ڈھوراں دا مرد ہے انہاں دی دشمنی پی ویندی ہے قتلاں دی انہاں دا رولا بہت شدت اختیار کریندا ہے انہاں 2-4 سالاں دے وچ 7-8 بندے ڈھوراں دے مر گئے تے 7-8 بندے لادیاں دے مر گئے یہ دشمنی دے وچ انہاں ڈھوراں دے وچ ایک بندہ ہے عبداللہ نا ہے عبداللہ ڈھورا کو سڈیندے ہیں پیسے والا بندہ ہے اس آکھا جڑے اولادی ہیں نا یہ تو بدماش نہیں نا اپنا گینگ ہے اس آکھا بھی یہ لادی گینگ ہے انہاں دا نام لادیاں دا لادی گینگ رکھن والا عبداللہ ڈھورا ہے ہن تو وہی مر گئی شدہ ہر کہیں دے اعمال ہر کوئی اپنا جواب دیندا پیے تو دوستو تو ایک گل اساں چا جڑے میں یہ حقائق کٹھے کیتے ہیں اوہ بیان کریندا پیا میرا مقصد کہیں دی دل آزاری نہیں میرا مقصد کہیں دی تعریف کرنا بھی نہیں اگر کہیں میرے دوست دی کہیں میرے بھرا دی دل آزاری تھی وے تو میں معذرت خواہ ہاں لیکن جڑے حقائق ہیں وہ بدل نہیں سکدے میں جڑے تو کو حقیقت دسیندا پیا ڈی جی خان دے اکثر دوستاں کو بھی اس دا پتہ ہو سی تے این دی تصدیق تساں کر بھی سکدے وے کہ میں تو حقیقت دسیندا پیا پیچھے تھی یہ ہے کہ جس ٹائم عبداللہ ڈھورے آکھائی نہ بھی اللہ دی گیں گے کوئی بھی شہر دے وچ کوئی کتھائیں کوئی واردات تھی ویا نا یہ الزام دے تلا رہندے ہیں یہ اللہ دی گیں گالے ہیں جی یہ فلاں چوری انہاں کیتی ہے فلاں ڈاکہ بھی اللہ دی گیں گالا مارا ہے یہ تھیندے تھیندے انہاں لادیاں دے ڈھیر سارے پرچے تھی گئے کمزور بندے ہیں اپنا دفاع نہیں کر سکتے پرچے شرطے انہاں دے ڈھیر تھی گئے یہ وقت اتھوں ہجرت کر کے تے یہ سیمنٹ فیکٹری تو اگاں تقریباً 30-35 کلومیٹر اگاں یہ درہ سفیدو یہ درہ سفیدو دے وچ شفٹ تھی گئے تھیون والا کون ہے محمد لادی محمد لادی شفٹ تھی ویندا ہے درہ سفیدو دے وچ 2 پتر نے دے مجید تے شبیر مجیدو سڈیندے ہیں شبیرو سڈیندے ہیں اس بندے دی حد الوسع کوشش ہے کہ بھی میں اپنے بچوں کو اس جرائم دی دنیا تو میں بچا کے رکھا اس اپنے بچوں کو درہ سفید گھن گیا اتھا شفٹ تھی گیا پانی دا وسائل کو نہیں اتھا کو نلکا وغیرہ بھی سلوایا کھوہ بھی کھٹوایا علاقے دے جڑے لوگ ہیں پانی دی سہولت انہاں کول کو نہیں یہ محمد لادی اتھا پانی دی سہولت ہی محمد لادی دیتی ہے لیکن وقت بھی سکون تے جڑا نا عوام نہ رہواں دیتا عوام کے نہ رہواں دیتا اصل وچ پولیس والے جڑا نا وہ انہاں دا اپنا ایک نیٹ ورک بنایا ہوندا ہے پولیس والا اپنا جڑا نیٹ ورک بنایا ہے نا اندے سیمنٹ فیکٹری دے کول بیٹھے جندانی اچھے لوگ ہیں میرا مقصد کہیں دل آزاری نہیں ہر قوم دے وچ کچھ نہ کچھ ایسے لوگ ہوندے ہیں جنہاں دا ذہن ذرا مختلف ہوندا ہے کچھ لوگ
पुलिस वाला अपने नाल ये जिंदाणियां को रला किया। उन्होंने को ना आखा यार भाई ये लादी गैंग वाले जेडे हैं ना ये सबको जलील की पैन वारदात करें तुसा साडी हेल्प करो। वो हेल्प दे चक्कर च आ गए जिंदाणे जिन्हां दा खमियाजा उन्हां को भुगतना पै गए ते सब तो नुकसान ही इन्हां जिंदाणियां दा बहुत ज़्यादा थी आवे। लादी गैंग कोली ज़्यादा नुकसान ये इन्हां चाहे जिंदाणियां चाहे। अच्छा हुण थिया कि पुलिस वाला आखे भी जेड़ा तुसां इत्थां लादी गैंग दा बंदा देखो तुसां उस ते हमला करो उसको जख्मी करो उसको मारो तुसां सारी हेल्प करो असां थोड़े ते कोई FIR वगैरह भी को ना देसो। जिंदाणी जेड़े हैं ना उन्हां पुलिस दा साथ ॾियण दी हामी भर की। कई दफ़ा पुलिस वाले नाल ये जिंदाणी उतां पहाड़ ते भी गए लादियां दे घर ढहाए ने उन्हां दे घरों को बहाई लाई ने यानी कि जिवें पुलिस दा ऑपरेशन होंदा है ये जिंदाणी उन्हां दे नाल साथ दित्तो ने। इत्थों मोहम्मद लादी जड़ा है ना वो बड़ा परेशान है भी ये कि थींदा पे मैं अपना इलाका छोड़ के दरा सफैदू दे विच आया तां इत्थां भी मेरा जड़ा ना जीवन महाल थी गए मेरे इत्थां कोई जीवन वाली चस कोनी। तो बात इवें थिया कि दरा सफैदू छोड़ देता वो अपने पुत्रा को अपनी घर वाली को नाल ला के तो से शरीफ शिफ्ट थी गया। तो से वजन तो पहले कोई दोस्तों को पता हो सी सोशल मीडिया के जरिए अपने मरण की फेक खबर ही चलाई आई भी मैं इन दुनिया तो टुर गया। मकसद के भी मैं गुमनामे की जिंदगी गुजरे सा अपने बच्चों की परवरिश करे सा सारा निज़ाम करे सा उस झूठ मूठ की खबर भी अपनी मौत की फैला दी आई तो से शिफ्ट थी गया। लेकिन यार दोस्तां उनका पीछा वाते नहीं छोड़ा तो से तक पहुँच गए हैं पिछों उत्थां मन के इन्हें मोहम्मद लादी को मारा आई वल आलम नाल उसले पुलिस है या नहीं इस चीज़ का मैं कोई इल्म को नहीं। लेकिन मोहम्मद लादी जड़ा ना उत्थां फौत थी गया। पिछों उनके बच गए हैं दो पुत्र मजीद ते शबीर एक उनकी बीवी। सारा को पता है इत्थों अज जड़ा है ना उन्होंने उत्ते मजीद मुश्किलात आवन लग गई हैं उनके बालों के उत्ते। उस वेले कोई ये इन्हां दी उम्र ही इतनी कौन आई 18 साल 20 साल टोटल उम्र है इन्हें शबीरू होनी थी मजीदू होनी थी। जुल्म ये थी आई कि मोहम्मद लादी दे कत्ल की FIR इनके बेटां दे उत्ते थी गई आई शबीर ते थी गई है मजीद ते थी गई है। बे परचे भी इन्हां ते थी गए तो ये इहदे प्यू वाला कत्ल वाला मुकदमा ही इन्हां ते थी गया। वत ये इत्थों शिफ्ट थी गए हैं कितां जेड़े पहले इसके मकान दरा सफैदू दे विच मोहम्मद लादी वंज बना है ना ये सारे इत्थों हिजरत करके वला दरा सफैदू पहुँच गए हैं। जेड़े दरा सफैदू पहुँचे हैं उत्थां वत इस गैंग दी वत मजीद किवें बुनियाद बनी इस गैंग दे विच वला बे बंदे किवें शामिल थे क्यों थे किस वास्ते थे ये भी एक अगा अजीब दास्तान है। अज वाली इस दास्तान दे विच मैं तुहानू ये दसावना है भी लादी गैंग दा नां किवें बनाई इहदा नां कैं रखा ते लादी कौन आई। हुण अगा मोहम्मद लादी भी फौत थी गया हुण उहदे रह गए दो बेटे जेड़े वला दरा सफैद पहुँच गए। हुण उन्हां दे नाल ॿिया कौन कौन शामिल थिया किवें शामिल थिया ते अगां इस गैंग खतरनाक रुख क्यों इख्तियार किया है इंशाअल्लाह ये कहानी थोक वत मैं कल दी वीडियो दी विच दसां दोस्तों की वीडियो लंबी थींदी वेंदी है तो मैं वत एक दफ़ा आखसां दोस्तों को माजरत करे सां अगर कंहिं जी दिल आज़ारी थी वे तां
لیکن ریئلٹی یہ ہی وے جی میں تو کو حقیقت دسی ہے حقیقت یہ ہی وے بشک ڈی جی خان جو تساں کہیں بندے کول بھی ان دی تصدیق کر سکدے وے میں اپنے ذرائع نال اپنے سورسز نال جویں میں کو پتہ لگدا ہے میں اویں تھوک بنا کے میں ویڈیو دیندا پیاں تے کل انشاءاللہ اس دا مزید جڑا ہے اس دے حقائق تو پردہ اٹھائسوں کل تک اپنے بھرا ملک حمید کو اجازت دیو سائیں سونے رب دے حوالے اللہ حافظ